इसके बाद हम डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान की तरफ चले। डॉक्टर साहबा सब रंग किस्म की सियासी शख्सियत हैं, बेशतर जमातों के साथ अपना ताल्लुक बना चुकी हैं। आखिरी मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदा के तौर पर उनको देखा, अब इस्तेहकाम पार्टी के साथ जुड़ी हुई हैं। डॉक्टर साहबा किसी न किसी तरीके से अपने आप को सियासत में कायम रखती हैं। हल्के का इनको बड़ा ख्याल है, अपनी ख़ानदानी ट्रस्ट के ज़रिए बेशतर फलाह के काम भी करती हैं और उसके साथ साथ कैंपेन भी चलाती हैं। अपने हल्के के बारे में इन्होंने हमें बताया। इनके ख्याल के मुताबिक इस मरतबा इस हल्के से इनकी जीत के चांसेस बहुत रोशन हैं। ये क्यों ये कह रही हैं और दूसरी जमातों के जो कैंडिडेट्स हैं, बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वो कैंडिडेट जो 2 मरतबा यहाँ से जीत चुका है, उसको ये क्यों हल्का ले रही हैं, इसकी वजाहत उन्होंने हमें दी। डॉक्टर साहब से मैंने पूछा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने के बाद वो अपने सियासी प्रॉस्पेक्ट्स को कैसे देखती हैं। आप हल्के में घूम रही हैं, बड़ी मुश्किल से हमने आपको पकड़ा है। देखिए, बात ये है कि हल्का जो है ये जियोग्राफिकली अगर आप देखें कि इंडिया की जो वर्किंग बाउंड्री है ना, उसके साथ साथ जो लाइन घूम रही है वो 90% मेरे हल्के से उसको सराउंड कर रही है। और ये वाहिद हल्का है जो चारों तहसीलों के साथ जाके कनेक्ट होता है। समड़ेयाल आप उसके साथ मेरा यानी गुजरात की बाउंड्री के साथ मेरा गांव खलीलपुर है जो मेरे हल्के में है। बजवात में आखिरी इंडिया की जो चेक पोस्ट है जहाँ पे सारा दिन क्रॉस बॉर्डर फायरिंग और कैजुअलिटीज़ होती रही हैं, वो खैरी जो है वो हमारा लास्ट गांव है। अगर आप पसरूर के साथ जाके देखें तो उमरा वाली और मेरे हल्के का भागोवाल यूनियन काउंसिल, फिर आप रहमताबाद की तरफ चले जाएं तो डस्का। तो ये एक समझे कितने गांव हैं? ऑलमोस्ट आप बेचराग और सारे मिला के तो कुछ 467 बनते हैं। क्या डायनामिक्स है इस पर तो आपके हल्के के? ये सबसे ज़्यादा जो मुझे चैलेंज है वो नून लीग का तो हमारा रवायती मैच है ना, क्योंकि नून लीग के ख़िलाफ़ मैंने 2018 का भी इलेक्शन लड़ा, 2013 का भी लड़ा, 2007-8 का भी लड़ा। तो नून के साथ तो हमारा एक रवायती मैच है ना, लेकिन अंदर जो है वो 2018 के बाद नए डायनामिक्स चेंज हुए तो पीटीआई स्प्लिट हुई। अब पीटीआई की स्प्लिट होने के लिए सबसे बड़ा चैलेंज मेरे सामने आ रहा है कि आईपीपी का अभी वोट तो यहाँ बनना है। यहाँ तो डॉक्टर फिरदौस लीग चल रही है ना, तो डॉक्टर फिरदौस के जो चाहने वाले या फॉलोअर्स हैं उनको किसी जमात की ज़रूरत नहीं होती। वो मेरा जहेज़ है, जिधर जिधर मैंने जाना होता है वो मेरा साथ साथ वो जहेज़ उस जमात में ट्रांसफ़र हो जाता है। तो चैलेंज आपने पूछा तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि जो पीटीआई वायरस मैं खुद यहाँ लेके आई थी, मेरी वजह से यहाँ पीटीआई आई थी, क्योंकि यहाँ रूरल एरिया के अंदर हमारे धड़ेबंदियाँ, बरदरियाँ, फिर एक देहात की जो सियासत है वो एक डिफरेंट एंगल से यहाँ होती है। तो पिछले इलेक्शन में जो नून लीग को हमने चैलेंज किया हुआ था पीटीआई के प्लेटफॉर्म से, इस इलेक्शन में जब हम पीटीआई से डिसोसिएट होके उन पीटीआई वालों को जो बहुत कम परसेंटेज रह गई है जो इंडिविजुअली खड़ी है पीटीआई के साथ, लेकिन वो मैटर करती है। मेरी उनसे बार बार एक कनेक्टिविटी और कंसल्टेशन चल रही है कि अगर आपने आपका एजेंडा और टारगेट नून लीग को हराना है, क्योंकि अगर आप पीटीआई को वोट डालेंगे तो वो आपका मैंडेट स्प्लिट हो जाएगा। तो अभी पीटीआई का वोट जो है वो बल्ले पे तो स्प्लिट नहीं होगा ना, अब तो बल्ला तो है नहीं तो आप फिर शख्सियत पे स्प्लिट होगा, क्या होगा? लेकिन यहाँ पे जो मैच है वो नून लीग के साथ वरियो फैमिली और हमारी फैमिली का है। और मुझे एज आ इंडिविजुअल अल्लाह ने ये मौका दिया कि मैंने इलेक्शन हारा या जीता, मैंने इन लोगों से अपना राब्ता नहीं तोड़ा। मैंने इन लोगों के साथ इनके दुख सुख, खुशियाँ, गमियाँ, फिर जो कुछ मुझसे हो सका मैंने इस हल्के के डायनामिक्स को चेंज किया। जिस सड़क से आप चल के आए हैं, इस सड़क को बनाने के लिए मुझे बहुत स्ट्रगल करनी पड़ी। यहाँ जहाँ शहर से निकल के आप यहाँ तक आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सारे बॉर्डर तक गैस चल रही है, और उस सुई गैस के पाइप जो हैं वो हर घर में जो शोला जलाती सुई गैस है
وہ میری بہنوں کو, میری بیٹیوں کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ ان کی امید کی شمع کو روشن رکھنے کے لیے ڈاکٹر فردوس کا جو ہے وہ وجود ضروری ہے. یہ فردوس کا شعلہ ہے. نہیں, ان کا سلوگن ہے کہ جتنے ڈاکٹر جائے گی اتنے گیس آئے گی. اچھا. اور وہ اللہ نے مجھے یہ اعزاز بخشا ہے کہ پہلی دفعہ اس حلقے کے اندر ہم نے اپنے نوجوانوں کے لیے سپورٹس کمپلیکس بنایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو اس حلقے کے اندر 4 وومن ڈگری کالج میں نے بنائے ہیں اور کافی حد تک لوگ جو ہیں سینسٹائز ہوئے ہیں. میں ایک سٹرگل کر رہی ہوں, جہاد کر رہی ہوں. طلعت بھائی یہاں الیکشن یا سیاست نہیں کر رہی ہوں, یہاں پہ اس علاقے کے اندر تھانے اور کچہری کی سیاست ہوئی. یہاں مخالف کو بدلنے کے لیے اس کی سوچ کو تھانے کا بے دریغ استعمال ہوتا رہا. ہم نے آ کے سیاست کے ڈائنامکس کو بدلا ہے اور ہم نے یہ کہا ہے کہ نہیں, تھانہ اور کچہری نہیں, ہم نے یہاں سوشل سروس کرنی ہے. تو وہ ماڈل قبرستان ہو یا ڈی پی ایس کا کیمپس ہو, سول ہاسپٹل کا قیام ہو. آپ کا پہلے حلقہ جو ہے جس کے اندر پاسپورٹ آفس میں لے کے آئی, ڈسٹرکٹ لیول سے باہر وہ جا نہیں سکتا. میں سیاست تھانے کچہری یا ووٹ کے لیے نہیں کرتی ہوں. میرے والد صاحب کا جو اس علاقے سے ایک نسبت اور اس مٹی کا قرض ہے, ایک ڈیفرنٹ رشتہ ہے افواج پاکستان کے ساتھ. میری فیملی میں بہت سارے شہداء ہیں. میرا اس ادارے کے لک جو ہے وہ میرے خون کے اندر شہداء کا خون بھی ہے. تو میرے بہت سارے لوگ اس کراس بارڈر ٹیررزم اور کراس بارڈر فائرنگ کے وکٹمز بنے ہیں. تو ان لوگوں کا میرے پہ قرضہ بھی ہے. اس لیے ہمیں ریاست کے ساتھ کھڑے ہو کے سیاست کرنی ہے. آپ نے جب بھی آپ سے سوال ہوتا ہے, آپ بھی کرتے ہیں, بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ آپ نے یہ اتنی جماعتیں کیوں بدلی. جو پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, ڈاکٹر فردوس اس لیڈر کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. جب وہ پاکستان کو للکارتا ہے اور ریاست کے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے, ڈاکٹر فردوس اس کو چھوڑ کے اس شخص کا نہ صرف احتساب کر رہی ہوتی ہے بلکہ اس کو للکار رہی ہوتی ہے, کیونکہ پاکستان کے لیے ہم سیاست کر رہے ہیں, ریاست کے لیے سیاست کر رہے ہیں. ہمارا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے, نہ یہاں ہم کاروبار کے لیے سیاست کر رہے ہیں, نہ روزگار کے لیے کر رہے ہیں. بالکل. آخر میں کتنے کمفرٹیبل ہیں آپ پچھلے انتخابات کی نسبت جیت کی حوالے سے؟ دیکھیں, ٹف کمپٹیشن ہے آپ کے خیال میں, کلوز کال ہوگی یا بڑا مارجن ہوگا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ ایک طرف پوری جماعت ہے, یعنی ایک طرف پی ایم ایل این کا ایک سیٹ سٹیج ہے اور ساری انتظامیہ, ڈی پی او, ڈی سی, تمام تھانے, ان کے ساتھ جڑی جتنی بھی مشینری ہے, پٹواری سے لے کے یونین کونسل کے سیکٹری تک, وہ نون لیگ کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں. اور دوسری طرف جو ہے وہ ڈاکٹر فردوس استحکام پاکستان پارٹی کا جھنڈا لے کے اور ان سارے مافیاز کو للکار رہی ہے. ہم پی ٹی آئی کے ساتھ مقابلہ کر ہی نہیں رہے. پی ٹی آئی میرے بچے, میرے بھائی, میرے فیملی ہے, ان کو ہی ہم نے, یعنی جہاں ڈاکٹر فردوس کھڑی ہوگی, ان کے چونکہ حق کے لیے کھڑی ہے, ان کی آواز کو طاقت دینے کے لیے کھڑی ہے, تو وہ میری مخالفت کر نہیں سکتے. تو انہوں نے نون لیگ کو ہرانا ہے, تو ظاہر ہے میرے ساتھ آنا ہے. تو جب میرے ساتھ آنا ہے تو پھر ان کے ساتھ میرا مقابلہ تو نہیں ہو سکتا. تو نعرہ کیا بنا؟ بالکل آخر میں نعرہ آپ نے بتایا تھا, اگر نون لیگ کو NA-70 میں ہرانا ہے, نون لیگ کو ہرانا ہے, تو ڈاکٹر فردوس کو لانا ہے, تو ووٹ ڈاکٹر فردوس نو پانا ہے.